सारा को मक्का क्यों छोड़ाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, तवारीख में है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से पाकीज़ा औलाद की दुआ फरमाई तो अल्लाह ताला ने उन्हें उसकी खुशखबरी दी। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस में इकामत इख्तियार किए 20 साल गुजर गए तो सारा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे औलाद की नेमत से महरूम हाजर के पास चाहिए, शायद अल्लाह ताला आपको उसके बदन से औलाद अता फरमा दे। सारा अलैहिस्सलाम ने अपनी लौंडी हाजरा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दे दी। वो उसके पास गए तो वो हामला हो गई। अहले किताब का कहना है कि जब वो हामला हुई तो उन्होंने अपनी मालिका को हकीर समझना शुरू कर दिया। इस पर बीबी सारा अलैहिस्सलाम को गैरत आई और उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इसकी शिकायत कर दी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम इसके साथ जो चाहो सलूक करो। इस पर बीबी हाजरा डर कर घर से निकल गईं और एक चश्मे के पास जाकर ठहर गईं। वहां उनके पास एक फरिश्ता आया और उसने कहा, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारे यहाँ एक खैर बरकत वाला बच्चा पैदा होने वाला है। तुम वापस जाओ और जब तुम्हारे यहाँ बच्चा पैदा हो तो उसका नाम इस्माइल रखना। वो अकेला होगा और तमाम पर गालिब होगा और दीगर तमाम लोग उसके मुआविन होंगे। वो अपने भाइयों के इलाकों का मालिक बनेगा। ये सुनकर हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। नाजरीन, ये खुशखबरी आप अलैहिस्सलाम की औलाद में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सादिक आती है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अल्लाह ताला ने अरबों को बुलंद मकाम और सरदारी अता की और मशरिक़ व मगरिब के तमाम ममालिक का हुक्मरान बना दिया और आपकी उम्मत को वो इल्म नाफे और अमल सालिहा अता फरमाया जो पहले किसी उम्मत को अता नहीं फरमाया था। इसका सबब ये है कि इस उम्मत का पैगंबर दीगर तमाम रसूलों से अफसल व अशरफ है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की बरकत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम के कमाल के बायस है, और इसलिए भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अहले अर्ज के लिए मबऊस फरमाया गया था। नाजरीन, जब हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम वापस आई तो उनके यहाँ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अहले किताब का बयान है कि जब इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो उस वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 बरस थी और इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश इसहाक अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 13 बरस कबल हुई। इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी दी कि अब सारा अलैहिस्सलाम के बतन से इसहाक पैदा होंगे। ये सुनकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम सजदाए शुक्र में गिर गए। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने इस्माइल के मुतालिक की हुई तुम्हारी दुआ कबूल फरमाई और उसे बरकत अता फरमा दी। अब मैं इसे बहुत ज्यादा औलाद से नवाजूंगा जिनमें 12 बड़े बादशाह होंगे और मैं उसे भी एक बड़ी कौम की सरदारी दूंगा। नाजरीन, बहरहाल जब बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम के यहाँ इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो बीबी सारा अलैहिस्सलाम गैरत में आकर अपने जज्बात पर काबू न पा सकी और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि वो इन्हें इनके सामने ना रखें। चुनाचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर उस इलाके में चले गए जहां आजकल मक्का मुकर्रमा आबाद है। उस वक्त इस्माइल अलैहिस्सलाम दूध पीते बच्चे थे। एक और रिवायत के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब फलस्तीन मुंतकिल हो गए तो कुछ अरसे बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मैं चाहती हूँ कि आप सारा से निकाह कर लें, शायद अल्लाह आप अलैहिस्सलाम को औलाद की नेमत से नवाज दे। उस वक्त तक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के यहाँ औलाद नहीं हुई थी और फिर हजरत सारा ने आप अलैहिस्सलाम का निकाह हजरत हाजरा से करवा दिया। अल्लाह ताला ने साल भर बाद ही हजरत हाजरा के बतन से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत हाजरा
اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ہاجرہ اور نو مولود بیٹے اسماعیل کو لے کر فلسطین سے نامعلوم منزل کی جانب چل پڑے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ اور لخت جگر کے ساتھ صحراؤں، پہاڑوں اور میدانوں کو عبور کرتے ہوئے ایک ایسی وادی میں پہنچے جہاں دور دور تک چرند پرند تھے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان، لیکن حیران کن طور پر اس وادی کے درمیان ایک بوڑھا درخت نہ جانے کب سے اپنے مکینوں کے انتظار میں تنہا کھڑا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اہلیہ کو دودھ پیتے معصوم جانے جگر سمیت درخت کے نیچے بٹھایا، کھجور کا تھیلا اور پانی کا مشکیزہ پاس رکھا اور کچھ کہے بغیر واپسی کے لیے پلٹ گئے۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو لپک کر دامن پکڑا اور بولی، اے ابراہیم، ہمیں اس دشت بیابان میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت ہاجرہ کے بار بار فریاد کرنے پر بھی آپ علیہ السلام خاموش رہے تو انہوں نے عرض کیا، اے ابراہیم، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے یہ سنا تو بڑے یقین اور اعتماد کے ساتھ فرمایا، پھر ہمارا پروردگار ہمیں ضائع نہیں فرمائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگے بڑھ گئے، لیکن الفت بدری کے تحت مجبور ہو کر ایک ٹیلے کی اوٹ میں پہنچ گئے جہاں سے حضرت ہاجرہ ان کو نہ دیکھ سکتی تھیں، اور پھر باری تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے، جس کا ذکر سورت ابراہیم میں کچھ یوں آیا ہے، اے پروردگار، میں نے اپنی اولاد کو اس بیابان میں تیری عزت والے گھر کے پاس لا بسایا ہے تاکہ یہ نماز پڑھیں۔ تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ ان کی طرف جھکے رہیں اور ان کو میووں سے روزی دے تاکہ تیرا شکر کریں۔ ناظرین، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے واپس پلٹ گئے۔ حضرت ہاجرہ پر اللہ کی رحمت سایہ فگن تھی۔ ابھی زاد راہ ختم ہی ہوا تھا کہ اللہ نے معصوم اسماعیل علیہ السلام کے قدموں تلے آب زمزم جاری کر دیا۔ صحیح بخاری کی ایک روایت کے مطابق حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پر رحمت فرمائے، اگر وہ پانی سے چلو نہ بھرتی، اسے بہنے دیتی تو وہ ایک بہتے ہوئے چشمے کی صورت اختیار کر لیتا۔ کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ بنو جرہم کا قبیلہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی اجازت سے وہاں آباد ہو گیا، اور پھر اللہ عز و جل نے جلد ہی اس غیر آباد وادی کو شہر میں بدل دیا، جسے آج دنیا میں بڑی عزت و مقام حاصل ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ وہ پہلی خاتون ہیں جنہوں نے کمر بند استعمال کیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ ان کے قدموں کے نشان سارا علیہ السلام سے محفوظ رہیں۔ ایک دوسری روایت کے مطابق ابراہیم علیہ السلام بی بی ہاجرہ اور ان کے دودھ پیتے بچے اسماعیل علیہ السلام کو لے گئے اور انہیں بیت اللہ میں زمزم کے قریب مسجد کی بالائی جانب ایک درخت کے قریب ٹھہرا دیا۔ اس وقت تک نہ تو وہاں کوئی آبادی تھی اور نہ ہی پانی کا بندوبست۔ ابراہیم علیہ السلام نے انہیں وہاں چھوڑا اور ان کے پاس کھجوروں کا ایک تھیلا اور پانی کا ایک مشکیزہ رکھ کر خود واپس چل پڑے۔ اسماعیل علیہ السلام کی والدہ بھی ان کے پیچھے چل پڑی اور کہا، آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ یہاں نہ تو کوئی ساتھی ہے اور نہ ہی ضرورت کی چیز۔ کئی بار یہ سوال دہرانے کے باوجود جب کوئی جواب نہ ملا تو عرض کیا کہ کیا آپ کو اللہ نے یہ حکم دیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ تو انہوں نے کہا، تب وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اور واپس چلی گئیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ انہیں دودھ پلاتی اور خود پانی پی لیتی۔ جب مشکیزے کا پانی ختم ہو گیا تو انہیں بھی پیاس لگی اور ان کے بچے کو بھی، تو بچہ تڑپنے لگا، جسے اس حال میں وہ نہ دیکھ سکی، اور پانی کی تلاش میں اپنے قریب صفا پہاڑی پر چڑھ گئی اور دیکھنے لگی کہ کہیں کوئی انسان نظر آ جائے۔
پریشان حال انسان کی مانند دوڑنے لگی اور مروا پہاڑی پر چڑھ گئی، لیکن وہاں بھی کوئی نظر نہ آیا۔ انہوں نے اس طرح سے 7 مرتبہ کیا، یعنی ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی تک دوڑ لگائی۔ ابن عباس